वेलकम नाजरीन, आपको इजहाक न्यूज़ के प्रोग्राम आमने सामने में खुश आमदीद कहते हैं। और आमने सामने का प्रोग्राम आपके सवालात के जवाब देने के लिए है और उन तमाम मामलों पर जिनके बारे में आप सोचते हैं कि ये क्या मुल्क पाकिस्तान में होने जा रहा है। आमने सामने का प्रोग्राम हमेशा आपके इल्म की प्यास बुझाता रहेगा। आज हम देख रहे हैं कि नेशनल कमीशन फॉर मिनॉरिटीज़ एक हॉट टॉपिक है। हर एक के जहन में है कि ये क्या है, क्या करने जा रहा है, क्यों बना है, इसके फंक्शंस क्या होंगे और क्या ये कमीशन वाकया ही एक बाअख्तियार और अक़लियतों के हकूक़ दिलाने में एक कामयाब कमीशन होगा। तो इन्हीं तमाम चीज़ों पर बातचीत करने के लिए आज के हमारे जो गेस्ट हैं हमने उनको दावत दी है। एक जानी पहचानी मशहूर शख्सियत हैं जनाब अल्बर्ट डेविड साहब, आपको वेलकम कहते हैं सर। और सबसे पहले हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं कि खुदा ने आपको ये इज़्ज़त मर्तबा और ऑनर बख्शी कि आपको मेंबर चुना गया है नेशनल कमीशन फॉर मिनॉरिटीज़ के लिए। थैंक यू पास साहब, थैंक यू वेरी मच। बिल्कुल ये एक ब्लेसिंग है जो खुदा की तरफ से मिली है। तो सबसे पहला मेरा ये सवाल है, क्योंकि ये छोटी बात नहीं है, क्योंकि हर शख्स की ये कोशिश थी कि हमें इस नेशनल कमीशन के लिए चुना जाए। तो आपका चुनाव कैसे हुआ, ये इतना बड़ा काम आपकी लाइफ में कैसे हो गया? चुनाव कैसे हो ये तो मैं नहीं बता सकता। हाँ, इतना सिर्फ मैं कह सकता हूँ कि बिल्कुल मेरा प्रोफाइल मांगा गया था, मैंने अपना प्रोफाइल प्रेजेंट कर दिया था और उसके बाद फिर मुझे अखबार के ज़रिए और जो समरी मूव हुई थी उसके ज़रिए पता लगा कि मेरी नॉमिनेशन इसके लिए हो गई है। तो अल्बर्ट साहब शुरू करते हैं कुछ सवालात वो जो अवाम की तरफ से हैं लोगों की प्यास बुझाने के लिए। नाज़रीन, आपका जो पहला सवाल है जो कि आपके मुझे सवालात मौसूल होते रहे हैं ईमेल पर editor@izhaq.news पर भी, व्हाट्सएप पे भी मुझे सवालात आए। तो आज कोशिश करेंगे, क्योंकि मैं यहाँ पर व्यूअर्स आपको ये बताता चलूँ कि चूँकि अभी ये कमीशन जो है वो अपने तमाम कामों में कंप्लीट नहीं है, इसका सिर्फ आगाज़ है। तो बहुत सारे सवालात का शायद आपका तसल्ली बख्श जवाब ना मिल सके उस वक्त तक जब तक कि ये कमीशन प्रैक्टिकल तौर पर शुरू ना हो जाए। लेकिन इसके बावजूद पहला सवाल जो आज भी लोगों के जहनों में है और ख़ास तौर पर हमारे वो लोग जो कम इल्म रखते हैं, वो ये पूछना चाहते हैं कि ये कमीशन है क्या जिसका आजकल चर्चा बहुत ज़्यादा हो रहा है। कमीशन जी, ये मुल्क में जो दूसरे पहले से कमीशन, जिस तरह एक कमीशन ऑन द राइट्स ऑफ चाइल्ड, कमीशन ऑन द स्टेटस, नेशनल कमीशन ऑन द स्टेटस ऑफ वुमेन, उसी तरह ये एक कमीशन है जिसको फॉर्म किया गया है टू प्रोटेक्ट एंड टू प्रमोट द राइट्स ऑफ नॉन मुस्लिम और रिलीजियस माइनॉरिटीज़ इन पाकिस्तान। तो मुझे ये लोगों ने बहुत ज़्यादा कहा, क्योंकि जितने भी कमीशन बने अल्बर्ट साहब, बल्कि ये कोई लोगों की कही बात नहीं है, ये एक प्रैक्टिकल सी बात है कि ऐसे कमीशन जो हैं वो बनते हैं टूट जाते हैं, बनते हैं टूट जाते हैं। तो क्या हुकूमत के तब्दील होने पर ये कमीशन कायम रहेगा या नहीं रहेगा? लेकिन मैं हुकूमत का तर्जुमान नहीं हूँ, इसलिए मैं ये नहीं बता सकता। मुझे इतना अभी तक जो मेरे इल्म में है कि ये 3 साल के लिए ये कमीशन बनाया गया 3 साल के लिए। तो जाहिर है ये सवाल, इस सवाल का जवाब बेहतर तौर पर कोई हुकूमती तर्जुमान दे सकता है, टू बी वेरी क्लियर, क्योंकि मैं हुकूमत की तर्जुमान। लेकिन चूँकि आप मेंबर हैं इस कमीशन के, ठीक है, तो पहला सवाल फिर मेरे जहन में ये है कि क्या आप ये नहीं समझते कि इस पर पहले लेजिस्लेशन होनी चाहिए, एक कानून साजी होनी चाहिए, ताकि ऐसा कानून बने कि जिस तरह इंटरफेथ का जो अदारा है वो हुकूमतें बदलने के साथ साथ कायम रहता है। कोई भी हुकूमत होगी, इंटरफेथ का जो अदारा है हुकूमत पाकिस्तान का वो कायम रहता है। तो क्या ऐसी कानून साजी की ज़रूरत है कि ये अदारा भी जो है वो किसी भी हुकूमत के तब्दील होने या ना होने से इसको कोई फ़र्क ना पड़े, क्योंकि इसका ताल्लुक जो है वो इंसानियत के साथ है, इसका ताल्लुक पाकिस्तानियों के साथ है, इसका ताल्लुक अक़लियतों के साथ है। मैं आपकी बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ जी। और मेरा ख्याल है अभी जो मैं इसकी फॉर्मेशन देख रहा हूँ, उसकी फॉर्मेशन को देखते हुए भी मुझे इसमें हुकूमती नुमाइंदे जो अभी जिनको आप सिटिंग पार्लियामेंटेरियंस कह सकते हैं वो नहीं हैं इसमें, इसकी फॉर्मेशन में जो इसके अनऑफिशियल मेंबर्स हैं उसमें
सिटिंग मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट नहीं है। अगर हम पिछले कमीशन को देखें तो उसमें आप देखेंगे उस वक्त जो सिटिंग मेंबर्स थे पार्लियामेंट के वो उसके मेंबर थे। तो ये थोड़ा सा फ़र्क मुझे लगा ज़रूर है। ऑफ कोर्स मैं चाहूँगा कि इसके पीछे बाकायदा लेजिस्लेशन होनी चाहिए, इसको बाइख्तियार होना चाहिए, इसको किसी एक्ट के नीचे होना चाहिए। और मैं आपकी बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ कि अगर कमीशन बना है तो कमीशन को डिलीवर करने के लिए उसका इंडिपेंडेंट होना, उसके पीछे लेजिस्लेशन होना, उसका बाइख्तियार होना, उसको वो सारी सपोर्ट जो है वो होना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। व्यूअर्स, आपने अल्बर्ट डेविड साहब की बात को भी सुना है कि इस अदारे का जो कि नेशनल कमीशन फॉर मिनॉरिटीज़ है, इसका बाख्तियार होना ज़रूरी है। तो क्या आप समझते हैं कि किस किस्म का बाख्तियार होना चाहिए? इसके मतलब कोई भी सवाल है तो आप ज़रूर editor@izhaq.news पर अपने सवालात को ज़रूर सेंड कीजिएगा। अल्बर्ट साहब, चूँकि आप भी पढ़े लिखे बंदे हैं, एक बड़ी कॉमन सी बात करने लगा हूँ और समझदारी बात, इतना बड़ा काम होने को है, होने जा रहा है, तो अभी तक कोई ड्राफ्ट, रिटन ड्राफ्ट कोई हाथ में नज़र नहीं आ रहा किसी के। मैं चूँकि मैं समझता हूँ कि इज़हाक जो न्यूज़ है, बेंगे मैनेजिंग एडिटर में से में पहला ये बात है कि ये तो तमाम मीडियाज़ के पास पहले एक ड्राफ्ट होना चाहिए था कि ये चीज़ है जो बनने जा रही है, लेकिन अभी तक मैं सुन रहा हूँ कि कोई प्रॉपर ड्राफ्ट नहीं है इसका किसी के हाथ में। क्या है ड्राफ्ट या नहीं है ड्राफ्ट, या बनने जा रहा है? मेरी नज़र से तो अभी नहीं गुजरा जी। मेरी नज़र में तो सिर्फ वो समरी है। और आप बार बार मुझे कह रहे हैं कि मेंबर, तो जस्ट टू लेट यू नो कि मैं तो भी नोटिफिकेशन का भी इंतजार कर रहा हूँ। नोटिफिकेशन का भी इंतजार कर रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे मैं इस सवाल को दोबारा रिपीट करूँगा आपकी अगली बात सुनने के लिए भी, लेकिन एक बड़ी जो है अहम बात है, अहम नुक्ता है कि आप लोग जिनको चुना गया है बड़े अहम लोग हैं, ठीक है, और आखिर कुछ अहम शख्सियात समझ के चुना गया कि ये इस काबिल लोग हैं। तो अभी तक आप लोग भी वेट कर रहे हैं कि क्या वो ड्राफ्ट बन के आएगा, क्या एक रिटर्न, क्या उसके जो है वो TORs होंगी। क्या ये TORs बनने में इन्हीं मेंबरान का किरदार नहीं होना चाहिए था? क्या आपकी जो है वो मशवरत से या आपसे एडवाइजेस नहीं लेनी चाहिए थी? क्या आपसे एक रिटर्न पूरी एक तहरीर नहीं लेनी चाहिए कि आप क्या समझते हैं कि इस पे क्या क्या होना चाहिए, क्या क्या नहीं होना चाहिए? ये मैं ज़रूर जानना चाहूँगा। एग्जैक्टली, मेरा ख्याल है आपने अपने सवाल का खुद ही जवाब दिए दिया है। हो सकता है कि पहली मीटिंग का इंतज़ार हो रहा हो कि मेंबर्स क्या कहते हैं और उसके बाद इसके TORs बनते हैं। तो मेरा ख्याल है आपके सवाल में उसका जवाब है कि लेट्स सी, इसकी मीटिंग कॉल होती है नोटिफिकेशन के बाद, उसमें हम बैठते हैं और यकीनन एज अ मेंबर मेरा ये सवाल होगा उस मीटिंग में कि TORs क्या हैं, हमारी क्या आप हमें एम्पावर कर रहे हैं, हमें क्या आप क्या इख्तियार दे रहे हैं, हमारा रोल क्या होगा। यकीनन ये वो सवालात हैं, जब मीटिंग में बैठेंगे तो यकीनन मैं ये सवालात जरूर जी। यहाँ पर ये सवाल मेरा अपना है, मेरे जहन में है कि एक काम कोई भी होता है, ठीक है, देखिए उसका एक पूरा एक रिटर्न ड्राफ्ट जो है वो तैयार होता है, ठीक है, कोई ना कोई तो उसका रिटर्न स्केच तैयार होता है। तो इसके लिए अभी तक क्यों नहीं किया गया? देखिए उसमें देखें बात ये है कि ये कमीशन को पहली दफा तो नहीं बना ना। जी जी, ठीक है, ये तो नहीं है कि ये नया कमीशन फॉर्म हुआ है। अच्छा, आपने कहा कि ये कमीशन जो है वो नया तो नहीं है, तो बिल्कुल नया नहीं है। ये 2015 का एक ड्राफ्ट मेरे पास है, ठीक है, तो इस क्या वजह हुई कि इस ड्राफ्ट को नहीं लिया गया? क्योंकि बहुत सारी चीजें मैं देख रहा हूँ कि इस ड्राफ्ट, कौन सा ड्राफ्ट? ये एक बिल है जो ये बिल जो है, जो बिल है ये कौमी असेंबली में पेश किया। अगेन आई एम नॉट अ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, आई डोंट नो कि ये बिल कहाँ तक पहुँचा, इस पे कोई लेजिस्लेशन हुई है या नहीं हुई, लेकिन 2015 में नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज फॉर्म हुआ था। उसमें उसके मेंबर्स भी थे और बाद में उसकी मीटिंग्स भी हुई जी, बिल्कुल। और यहाँ पर देखें बड़ी खूबसूरत एक बात जो इसमें मैं बहुत सारी देखें, अगर इस बिल को देखें तो बहुत कुछ है, सब कुछ पूछा भी नहीं जा सकता, लेकिन स्पेशली इसमें लिखा गया है कि जिनको चुना जाएगा उनका 5 साल का तजर्बा होगा रिलेटेड रिलीजियस मिनॉरिटी जो होंगी उनके उस कॉन्टेक्स्ट में उनका उसमें 5 साल का कम से कम तजर्बा होना चाहिए। आप समझते हैं कि जितने मेंबरान चुने गए हैं
ان کو اس کنٹیکس میں چنا گیا ہے؟ یہ سوال آپ گورنمنٹ سے کریں کہ میں اپنے کانٹیکس میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ میرا 5 سال کا نہیں، میرا 20 سال سے زیادہ آپ سے سوالات پوچھنے کے بہانے ہم ایکچولی دوسروں سے ہی سوال پوچھ رہے ہیں، اس لیے آپ سے ضرور آپ کو آپ سمجھ لے کہ ہب بنا رہے ہیں. دیکھیں نا ایشو یہ ہے کہ آپ کو مجھے ایک ایز اے نامینیٹڈ ممبر لینا ہوگا اینڈ آئی ووڈ بی مور دین ہیپی ٹو آنسر کویشچنز جو آپ میرے سے پوچھنا چاہتے ہیں. میری ایکسپیکٹیشنز کیا ہیں، میری سوچ کیا ہے، میں کیا کرنا چاہتا ہوں، اس کی فارمیشن کیسے ہوئی. آف کورس آئی ایم ناٹ دا پارٹ آف دا فارمیشن. یہ لیجسلیشن کا یہ جو ڈاکیومنٹ ہے جو قومی اسمبلی میں گیا، یہ پاس کیوں نہیں ہوا؟ آف کورس آئی واز ناٹ پارٹ آف دس. اس کا میں جواب آپ کو نہیں دے سکتا. ممبرس کی کوالیفیکیشن کیا ہے، اگین میں نے ممبرس نہیں چنے. میں اپنی بات کر سکتا ہوں اور میں نے آپ کو بتایا کہ میرا جو ایکسپیرینس ہے، اگر آپ یہی دیکھ رہے ہیں تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ میں کوالیفائڈ ہوں. دیکھیں اس چیز سے دو چیزیں ایویلویٹ ہو رہی ہیں آٹومیٹک، اس لیے پوچھنا بھی ضروری ہے. ایک تو جو ممبر چنے گئے ہیں وہ بھی ایویلویٹ ہو رہے ہیں کہ کتنے کیپیبل ہیں، ٹھیک ہے، اور ہمیں آپ کی کیپیبلٹی پہ کوئی شک نہیں ہے، ٹھیک ہے، پوری قوم اس کے متعلق جانتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ چونکہ ساری دنیا، پاکستان کے تمام لوگ ادارے اس کو دیکھ رہے ہیں اس پروگرام کو، تو اس بہانے سے ہماری آواز یا ہماری عوام کے جو سوالات ہیں ان تک پہنچیں گے. اور پھر تیسری مدد یہ ہے کہ جب آپ کمیشن میں بیٹھیں گے، ان کی پہلی میٹنگ میں بیٹھیں گے، then you can ask these questions. کہ جی یہ اس وقت جو ہے وہ لوگ سوال پوچھ رہے ہیں، اور چونکہ اقلیتوں کے لیے بنا، منورٹیز کے لیے بنا، ان کی آواز کے لیے بنا، تو اب ان کی آواز بننے کے لیے ہم نے ان کے سوالات کا جواب بھی دینا ہے. تو اسی کے ساتھ ایک اور میں سوال آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، جو لوگ اس وقت سب سے زیادہ وہ سوال پوچھ رہے ہیں. میں ویور صاحب کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں پر جب کوئی بات ڈسکس ہوتی ہے، زیر بحث آتی ہے، تو وہ قطعاً جو ہے وہ کسی کو ڈیگریڈ کرنے کے لیے نہیں، کیونکہ یہ چینل ملک پاکستان کی ترقی کے لیے ہے، یہ چینل حکومت کی ترقی کے لیے ہے، اور ہم ہر حکومت کے ساتھ ہیں. لیکن یہ ڈسکشن اس لیے ہے تاکہ ایویلویٹ کیا جائے، یہ ڈسکشن اس لیے ہے تاکہ ایک کرٹیکل تجزیہ کیا جائے، تاکہ کوئی بھی شخص مکمل نہیں ہے، اور اس چیز سے کچھ ایسے پوائنٹس بھی سامنے آتے ہیں جن کو بنانے والے بھی سوچتے ہیں کہ ہاں یہ والی چیز رہ گئی. شکریہ آمنے سامنے پروگرام کے، آپ کے پروگرام کے وسیلہ سے ہمیں یہ چیز جو ہم کمی فیل کر رہے تھے وہ ضرور ہم نے بھی فیل کیا، اور ہم اس کو فیل کریں گے، کیونکہ جو مہذب قوم ہے وہ ایسی جو کرٹیکل جو ایویلویشن ہے اس کو ہمیشہ پازیٹیو ہی لیتی ہے. اور میں وہ جو ورڈ میں یوز کرنا چاہوں گا، تنقید برائے اصلاح. جی، تنقید برائے اصلاح. تو لوگوں کا سب سے اس وقت ہاٹ کویسچن یہ ہے کہ چونکہ یہ کمیشن منورٹی کمیشن ہے، منورٹیز کے لیے ہے، تو اس میں جو ہے وہ ہمارے مسلم بھائیوں کو بھی کیوں ایڈ کیا گیا ہے؟ دیٹ از دا ویری کویسچن. اگین میں سمجھتا ہوں کہ یہ اٹ از ناٹ اے کمیشن آف کرسچنس، جی، it is not a commission for Hindus or for Sikhs. It's a national commission. It's a national commission. But وہ لوگ پھر آگے پوچھتے ہیں کہ this is national commission، آگے کا وہ پوچھتے ہیں for minorities. نہیں، fine، لیکن ہم مائنس نہیں کر سکتے نا اپنی مسلم میجورٹی کو بھی، ہم اس کو مائنس تو نہیں کر سکتے نا. جب ہم نیشنل کی بات کرتے ہیں تو should we be excluding anyone؟ ٹھیک ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ کتنے ریپرزینٹیٹیوز ہیں جو نان مسلمز کے ہیں، ٹھیک ہے جی، اور آپ دیکھیں گے کہ ان کی ایک بھاری اکثریت ہے. اس کی جو فارمیشن ہے اس میں 3 ہمارے کرسچن ریپرزینٹیٹیوز ہیں، 3 ہمارے ہندو ریپرزینٹیٹیوز ہیں، 2 سکھ ریپرزینٹیٹیوز ہیں، اس کے علاوہ پارسی کمیونٹی سے ہے، اور ایک کیلاش کمیونٹی سے ہے. تو آئی تھنک وی have a voice over there. اور جہاں پہ یہ جو چناؤ ہے کہ تمام لوگوں کو کلاش میں خیال میں پہلی دفعہ میں سمجھتا ہوں پچھلی کمیشن میں شامل تھا، بٹ دس از ویری گڈ ڈیسیژن کہ کلاشین لوگوں کو بھی نمائندگی کے لیے اس میں شامل کیا گیا ہے. وہ میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں ایشو یہ ہے کہ لیٹس سی، اگر ہم آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ اگر کمیشن کی ایفیکٹونیس پہ اس کی وجہ سے کوئی اثر پڑ رہا ہے تو مے بی آئی کین آسک دس کویسچن، maybe other members of the commission can ask this question. تو ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ بات وہیں پہ آتی ہے نا. I think it is a bit premature at this time. ٹھیک ہے، unless we go into the working. ٹھیک ہے، جب ورکنگ ہوتی ہے ہم دیکھیں گے کہ جی
امپیکٹ کیا آ رہا ہے اور میں اپنی حد تک اور میں سمجھتا ہوں کہ کمیشن کے باقی ممبرز بھی ہیں وہ ضرور ان کے ذہن میں بھی یہ چیز ہوگی کہ اگر اس کا امپیکٹ آتا ہے کہ جہاں پہ ہماری فنکشننگ یا جو کچھ ہمارے سے ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے اگر اس پہ کوئی اثر ہوتا ہے تو آف کورس آئی تھنک وی وڈ بی آسکنگ دیز کوسچنس. دیٹس گریٹ. ایک سوال بڑا آسان سا سادہ سا سوال, ویسے ہی میں اپنی نالج کی پوچھ رہا ہوں کہ پاکستان میں ہندو کتنے پرسنٹ ہیں اور جو کرسچن ہیں وہ کتنے ہیں؟ جو آفیشیل فگرز ہیں جی اس میں آئی تھنک کہ ہندوز آر کلوز ٹو اباؤٹ 1.8% جو آفیشیل فگرز جو میں نے پڑھے ہیں, اور کرسچنز جو ہیں دے آر اباؤٹ 1.56%. ہو سکتا ہے میرے فگرز ٹھیک میرے خیال میں 1.59% جو ہے وہ کرسچنز ہیں اینڈ 60% یعنی کہ 1% زیادہ کر لیں جو ہے وہ ہندو. تھوڑا سا فرق ہے. اچھا, تو جو چیئرمین ہیں وہ ہندوؤں سے لے کے ہمیں سے کوئی اعتراض نہیں ہے, منورٹیز میں سے کسی کو بھی بنا لیں, ٹھیک ہے, ہم پاکستانی منورٹیز ہیں. تو لیکن میرا یہ سوال ہے کہ اس وقت جو چیئرمین چنا گیا ہے ہندوؤں سے, تو کیا یہ تعداد کی وجہ سے چنا گیا ہے یا کسی اور کنٹیکسٹ سے چنا گیا؟ مجھے کانٹیکسٹ کا تو نہیں پتا جی, لیکن میں اس بات سے آئی ایم 100% کہ جب ہم کمیشن کی بات کریں, جب ہم رائٹس کی بات کریں, جب ہم ایکول رائٹس کی بات کریں, تو پھر ہمیں اس طرح کی ڈسکرمنیٹری چیز کو سوچنا نہیں چاہیے کہ جی کرسچن کیوں نہیں ہے اور ہندو کیوں ہے اور سکھ کیوں نہیں ہے. آئی تھنک جی بالکل نہیں سوچنا چاہیے, لیکن آپ سوال کا جواب ضرور دیں تاکہ میرے سوال کا جواب یہی ہے, اینی ون ہو از کیپیبل, اینی ون ہو از کیپیبل, اس کا رائٹ ہے, اس کا رائٹ, چاہے وہ کوئی کرسچن ہے چاہے کوئی ہندو ہے, اگر اس میں ابیلٹی ہے چیئر کرنے کی, وائی ناٹ. تو اس کو ابیلٹی کی بیسس پہ چنا گیا. یہ پھر میں کہوں گا کیسے کہہ سکتے ہیں, میں پھر کہوں گا کہ آپ جنہوں نے چنا آپ ان سے پوچھیں, میں تو یہ بات کروں کہ کوئی بھی ہو سکتا ہے, کوئی بھی. اچھا, ابھی ہم نے بات کی 1.59% کرسچنز, 1.60% ہندوز, یہ کب کی بات ہے؟ میرا خیال ہے یہ جو پچھلے سینسس ہوئے تھے, ابھی تو اس سینسس کا جو یہ سینسس ہوئے ہیں اس کی منورٹیز کی ڈیٹا کیوں نہیں آیا؟ اس میں دیکھیں جی, اس میں تو ابھی ڈیٹا ریلیز ہی نہیں ہوا نا اس میں, کیونکہ صرف مائنورٹیز کا ایشو نہیں ہے, اس میں بہت سارے, اس میں سندھ کے بھی کچھ ایشوز ہیں, اس میں جو ہماری مہاجر کمیونٹی ہے اس کے بھی کچھ ایشوز ہیں, اور جو CCI کا جو اجلاس تھا, جو کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ, انہوں نے ابھی روکا ہوا ہے, اور میں نے اس سلسلے میں جو اسٹیٹسٹکس ڈویژن ہے ان کو باقاعدہ پچھلے سال میں خط لکھا تھا کہ ان کو اسٹیٹسٹکس کو ریلیز کیا جائے. مجھے اس کا جواب آیا تھا کہ ابھی کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ نے اس کو روکا ہوا ہے, جب وہ اس کی اجازت دیں گے تو ہم جو ہے اس کو وہ پرنٹ کریں. یہ منورٹی کمیشن جو بنا ہے, کیا سمجھتے ہیں کس کا اہم کردار ہے اس میں, حکومت کا یا آرڈر تھے سختی سے سپریم کورٹ کے؟ دیکھیں جس کا بھی کردار ہے میں سمجھتا ہوں بہت اچھا کردار ہے. اگر یو ڈونٹ نو کہ کس کا کردار ہے, اگر دیکھیں اگر گورنمنٹ نے سپریم کورٹ کے اس آرڈر کو آنر کیا ہے اور گورنمنٹ نے یہ سمجھا ہے کہ اس کی ضرورت ہے, تو آئی اپریشیٹ دا گورنمنٹ فار ٹیکنگ دس اسٹیپ, اور میرا خیال ہے کیونکہ یہ موجودہ گورنمنٹ میں اس پہ عمل درآمد ہوا ہے. ایگزیکٹلی, سو میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں. میں اپریشیٹ کرتا ہوں جو ہماری منسٹری ہے ان کو, منسٹر صاحب کو, پارلیمانی سیکرٹری ہیں ہماری شنیلا رود صاحبہ, ان کا بھی اس میں کافی آئی ہیو سین ہر رول. تو چاہے یہ گورنمنٹ نے کیا ہے یا سپریم کورٹ کے آرڈرز پہ کیا ہے, فارمیشن کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں. اچھا, یہ کسی بھی ملک میں جو منورٹی کمیشن بنتا ہے یہ اپنے ایک اصول و ضوابط کے تحت بنتا ہے یا اس میں یونائٹڈ نیشنز کا بھی کوئی عمل دخل ہوتا ہے؟ کیونکہ بہت سارے یہ سوال ہے یہ بھی ہے کہ کیا یہ جو کمیشن ہے وہ اقوام متحدہ کے تیار کردہ اصولوں یا قوانین کے مطابق ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیں جب اس طرح کے کمیشنز گورنمنٹس بناتی ہیں تو آف کورس دے لک ایٹ واٹ آر دا اوور آل انسٹرومنٹس کیا ہیں, وہ چاہے وہ UN کے ہیں یا وہ ریجنل ہیں کیا ہیں, اور ان کو مد نظر رکھ کے یہ اس طرح کے کمیشنز جو ہیں فارم کیے جاتے ہیں. اگین I think there are two instruments جن کا ذکر کیا جاتا ہے, میں ایگزیکٹلی میرے ذہن میں ان کا نام نہیں آ رہا, so I'll have to see کہ کہاں تک ان انسٹرومنٹس کو سامنے رکھ کے بنا کے بنایا. تو کیا سمجھتے ہیں کیا انٹرنیشنل امپیکٹ ہوگا اس کمیشن کی وجہ سے, دنیا کے اوپر کیا پازیٹیو امپیکٹ ہوگا؟ دیکھیں گورنمنٹ نے یہ کمیشن بنا کے نا, گورنمنٹ نے اپنے آپ کو ٹارگٹ بنا لیا ہے.
देखिए जब तक कमीशन नहीं था तो तब तक तो कुछ नहीं था ना, अब तो कमीशन है तो अब कमीशन है तो अब आपको रिपोर्ट भी देनी होगी ना, ठीक है। सो आई थिंक गवर्नमेंट ने एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया है, लेकिन नाउ द गवर्नमेंट इज रिस्पॉन्सिबल बिकॉज लॉट्स ऑफ द इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस वुड बी आस्किंग कि व्हाट इज द इफेक्टिवनेस ऑफ द कमीशन ने क्या किया है। सो आई थिंक गवर्नमेंट ने ये कमीशन बना के एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने ऊपर और कमीशन के ऊपर डाल दी। कमीशन के ऊपर डाल एक बड़ा सवाल है, शायद अच्छा ना लगे, लेकिन सवाल तो सवाल है, अब पब्लिक को जवाब देना है। तो कौन किसकी हाँ में हाँ मिलाने को इस कमीशन में, जो हमारी मिनोरिटीज़ के मेंबरान हैं वो दूसरों की हाँ में हाँ मिलाएंगे, या वो जो है यानी कि जो मुस्लिम भाई भी इसमें जो है वो मुकर्रर किए गए हैं वो हमारी हाँ में हाँ मिलाएंगे, क्या होने? आई थिंक इसमें हाँ में हाँ मिलाने वाली बात नहीं। आई थिंक वी विल हैव टू रीच टू ऐसे हमें कंक्लूजन्स में पहुंचना पड़ेगा जो सबके फायदे में, जो सबके इंटरेस्ट्स को सेव करें, चाहे वो हमारी मेजॉरिटी कम्युनिटी है, चाहे वो हमारी रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हैं। ऑफ कोर्स वी आर द वंस who would be suggesting, और हम चाहेंगे कि फैसले ऐसे हों जहाँ पे माइनॉरिटी के जो हुकूक हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ हो। तो रिपोर्ट हमेशा बनेगी अक़लीतों की, क्या आपके ज़हन में है कि क्या वो असूल क़वाइद या वो ऐसी चीज़ें होनी चाहिए जिसकी वजह से हम अक़लीतों की जो रिपोर्ट्स हैं वो बेटर अंदाज में जो है वो इस कमीशन को पेश कर सकें, और कितने आबा अख्तियार होंगे इस रिपोर्ट को बनाने में? मेरा ख्याल है कि लेट्स हैव दिस डिस्कशन इन अबाउट 3 months टाइम, जब मैं एक मीटिंग अटेंड कर लूँगा आई लेट यू नो कि क्या फॉर्मेट होगा, किस तरह इसकी रिपोर्टिंग होगी। तो लेकिन अगेन सॉर्ट ऑफ मैं उम्मीद करता हूँ कि जितने भी मेंबर्स हैं वो ये सब ये चाहेंगे कि अगर उन्हें ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है तो उसके साथ वो अपनी पूरी न्यूट्रलिटी के साथ और पूरे इख्तियार के साथ और हक़ाइक़ पर मबनी रिपोर्ट्स जो हैं वो पेश करें। अच्छा, तकर्री के ऊपर बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्शन है कि जो तकर्री है, जो अपॉइंटमेंट है वो गैर आइनी है, इसके मतलब क्या कहना चाहेंगे? गैर आइनी यानी कि जो मेंबर जो है वो इसके लिए गए हैं वो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत बना है जो कि गैर आइनी है, इसके मतलब क्या कहना चाहिए? 15 का जो कमीशन है वो सुप्रीम कोर्ट में उसको दिया गया था कि जी हमने ये कमीशन बनाया है और उसके बाद वो कमीशन चलता भी रहा जी। सो अगर वो गैर आइनी होता तो मेरा ख्याल है उसको, यानी कि आप कह रहे हैं कि ये गैर आइनी नहीं है। देखिए आपने पब्लिक को बताना कि ये गैर आइनी नहीं है। वो एक प्रोसेस में से गुजरा है जी। कैबिनेट ने उसकी अप्रूवल दी है और कैबिनेट कोई गैर आइनी इदारा नहीं है, ठीक है। वो उस प्रोसेस में से गुजरा है, उसने किया है, और मैं समझता हूँ कि अगर कोई गैर आइनी काम इसमें हुआ है तो हमारी आला अदलिया बैठी है, उसको देख सकती है। मैं लिंक करूंगा कि 2015 में भी ये कमीशन बना था और ये रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में दी गई थी और कमीशन के मेंबरान के नाम के साथ दी गई थी। अच्छा, ये जो अदारा बना है अक़लीती कमीशन का, ये कितना को इंटरकनेक्टेड होगा दूसरे इदारों के साथ, और सुप्रीम कोर्ट का भी क्या इसमें असर रसूख होगा? देखिए, सुप्रीम कोर्ट का असर रसूख तो ये होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने जो जस्टिस जिलानी का एक जो लैंडमार्क जजमेंट है वो उसने एक रूल, एक क्या इसे कहते हैं ना, उसने एक रास्ता एक सेट कर दिया है, एक और जाहिर है जब इस पे बैठेंगे, जब इस पे बातचीत होगी तो वो जो उन्होंने रूल्स उसमें सेट किए हैं, जो उनकी सिफारिशात थी जस्टिस जिलानी के उसकी, मेरा ख्याल है उनको मद्देनज़र रख के मेरा ख्याल है तमाम फैसले जो हैं या रिकमेंडेशंस या एडवाइसेस जो हैं वो गवर्नमेंट को दी जाएंगी। और आई थिंक देखिए, किसी भी कमीशन का मुअस्सर होना जो है वो सिर्फ कमीशन पे मुनहसर नहीं है। आपको पॉलिटिकल विल चाहिए, सिर्फ गवर्नमेंट की नहीं, आपको जो दूसरी आपकी पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनकी पॉलिटिकल विल चाहिए, आपको आपकी जो ब्यूरोक्रेसी है जिसने इसको इम्प्लीमेंट करना है आपको उनकी सपोर्ट चाहिए, आपको सोसाइटी की सपोर्ट चाहिए, ठीक है। कमीशन जो है वो सोसाइटी की आवाज़ है। हम अपनी जो वो कहते हैं ना कि बाइख्तियार गवर्नमेंट कितना बनाएगी, मैं समझता हूँ कि हमें सोसाइटी कितना बाइख्तियार बनाएगी वो बहुत ज़रूरी है, कि हमें सोसाइटी कितना एम्पावर्ड करेगी। अगर हम सोसाइटी की बात करते हैं तो सोसाइटी का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंट का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है,
political will on part of the government, on part of the opposition, it is very important. जो आपकी जो आपकी bureaucracy है या जिन्होंने इसको implement करना है, so it needs to have a national and a cohesive approach कि ना सिर्फ ये commission फाल हो, बल्कि जो commission जो भी recommendations करे वो implement हो सके. अच्छा, एक अंदर की बात कर रहा हूँ. अच्छा. क्या इसके लिए सैलरीज भी जो है मेंबरान है उसको बकायदा? अच्छा, अगर हम 2015 के कमीशन की बात करें, नहीं वैसे मैं बता रहा हूँ, वैसे मैं एक बात बता रहा हूँ. जी ये कमीशन नहीं है, दिस इज द बिल. तो इस कमीशन को मैं देख रहा हूँ कि चलें बहुत हद तक जो एक अक्स है वो इस बिल का है, ठीक है. तो क्या जो इस बिल ने एक चीज़ जो है वो मेंशन किया, एक पॉइंट मेंशन किया है कि द मेंबर्स ऑफ द कमीशन शैल बी फुल टाइम, शैल हैव द स्टेटस ऑफ बेसिक पे स्केल 20. तो चलें आप आइडिया बता दें, क्या वाकई ऐसा होगा? क्या ये कमीशन भी ऐसा करने को है? अगर नहीं करने को है तो आप इसके बारे में क्या कहते हैं कि ऐसा होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? देखें उसमें दो चीजें. एक तो ये है कि दिस इज अ प्रपोज्ड बिल, ये बिल पास नहीं हुआ. ये बिल पास नहीं हुआ. ये तो अच्छा, ये भी एक कंट्रोवर्सी सिचुएशन है कि ये आपने कहा कि कमीशन चलता भी रहा लेकिन ये बिल पास भी नहीं हुआ. वो इस बिल के तहत नहीं ना हुआ था. वो इस बिल के तहत तो नहीं बना ना कमीशन, ठीक है. ये बिल जो है, जहां तक मुझे पता है, ये बिल पास नहीं हुआ. सैलरी आई हैव नो आइडिया, मुझे नहीं पता. लेकिन मैं आपको आपके प्रोग्राम पे बैठ के कह रहा हूं कि अगर ये खिदमत मेरे ज़िम्मे है तो आई विल नॉट बी टेकिंग एनी सैलरी. मैं आपको ये कह रहा हूं. दैट्स वंडरफुल. अच्छा अल्बर्ट भाई, एक अहम सवाल आपसे मैं पूछने जा रहा हूं इस वक्त मिनॉरिटी कमीशन के वाले से. ये जो मिनॉरिटी कमीशन है ये अक़लियतों की आवाज़ है. अक़लियतें जो हैं पाकिस्तान की कितनी को ज़्यादा वो इंटरकनेक्ट होंगी इस कमीशन के साथ, कि कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि जैसे हमारे नुमाइंदे चुने जाते हैं और एक टिच बटन लगा होता है कि जो उनकी पार्टी ने कहना बस उस हद तक, उस लेवल तक बात करनी है अक़लियतों की, इससे आगे बात नहीं करनी. कितने ज़्यादा इंटरकनेक्टेड होंगे हमारी मिनॉरिटीज़ के लोग इस कमीशन के साथ डायरेक्टली और कितने नहीं होंगे? ये सवाल है आपके साथ. मैं नहीं होंगे वाली की बात मैं नहीं करता. मैं आपको अपनी बात बताता हूँ. व्हाट आई थिंक, अगर हम कम्युनिटी के साथ लिंक्ड नहीं होंगे तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है. तो क्या सजेशन देने जा रहे हैं कमीशन को कि कैसे लिंक अप हो सकते हैं कम्युनिटी के साथ? मैं अगर दूसरे कमीशंस के देखूँ तो हेल्पलाइंस हैं, ठीक है. वेबसाइट का होना बड़ा ज़रूरी है. जिस तरह अगर जिस तरह अभी हम देखते हैं कि प्राइम मिनिस्टर पोर्टल है एक, मैं रिकमेंड करूंगा कि कमीशन का एक पोर्टल होना चाहिए जहां पे लोग अपने ग्रीवेंसेस जो हैं उन कमीशन को बता सकें. मीडिया, आजकल आपको पता है सोशल मीडिया का दौर है. आई थिंक देयर आर लॉट्स ऑफ एवेन्यूज दैट कैन बी एक्सप्लोर्ड. और मैं वापस उसी चीज़ पे आऊँगा कि इफ़ वी आर नॉट लिंक्ड विद द पब्लिक, इफ़ वी आर नॉट लिंक्ड विद द कम्युनिटी, तो आई डोंट थिंक वी विल बी इफेक्टिव. ये मेरा ज़ाती ख्याल है. अच्छा, तो आपने वैसे क्या कोई प्लान किया कि मैं क्या सजेस्ट करने जा रहा हूँ कमीशन को इस वजह से कि कैसे? ये तो एक कॉमन सी बात है ना कि ठीक है फ़ोन नंबर होता है, वेबसाइट होती है. इज देयर एनी आइडिया मेरा ख्याल जो आप शेयर करना चाहते हैं? मेरा ख्याल है कि बेस्ड ऑन द पोर्टल जो अभी जो प्राइम मिनिस्टर के हम पोर्टल देख रहे हैं जहाँ पे लोग जाके बराह रास्त अपनी वो कर सकते हैं, अगर हम उस तरह की एक पोर्टल बना सकें जहाँ पे लोगों की एक्सेसिबिलिटी हो, ठीक है, और लोग कर सकें, और हम फिर एज मेंबर्स ऑफ द कमीशन यूजिंग दी जो भी इख्तियार हमारे पास है, लोगों की ग्रीवेंसेस को दूर कर सकें, उस पर एक्शन लिया जा सके और इमीडिएट एक्शन जो है वो लिया जा सके. सो आई वुड वांट कि इस तरह का एक पोर्टल, हेल्पलाइन जो है वो होनी चाहिए. अच्छा, ये जब रिपोर्ट तैयार हुआ करेगी किसी भी मिनॉरिटी इशू के पे, एक रिपोर्ट तैयार हुई है. अच्छा, रिपोर्ट बनाकर जो है वो कहाँ रखी जाएगी या किसको आगे पेश की जाएगी? ये अवाम का सवाल है, इसको जरूर बताइएगा. 3 महीने बाद बताऊंगा जब मैं मीटिंग अटेंड करूंगा. 3 माह तक इंतजार रहेगा. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. मेरा ख्याल है मैं आपके बहुत सारे सवालों का बेहतर जवाब दे सकूंगा वंस
ابھی آپ نے خود بھی کہا کہ اٹ از ان دی ویری انیشل Yes. یو نو پروسیس، اب اس کی فارمیشن ہو رہی ہے. میرے اپنے بہت سارے سوال اس میں سوالات اس لیے بھی پوچھے جا رہے ہیں کہ ہم یہ بھی دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ کے اپنے آئیڈیاز کیا ہیں اس کمیشن کے حوالے سے اور آپ کیا سجیسٹ کرنا چاہ رہے ہیں، یہ بھی ہم جاننا چاہتے تھے، اس لیے بھی یہ سوال پوچھے جا رہے ہیں. دیکھیں میں آپ کو بڑا کلیئرلی بتاؤں کہ ابھی پچھلے ہفتے تو سمری موو ہوئی ہے اور سارا کچھ، لیکن میرا جو ایک تھنکنگ پروسیس ہے نا وہ آلریڈی سٹارٹ ہو چکا ہے. کیونکہ فاضل صاحب دیکھیں نامینیشن جو ہے نا وہ ایک بڑا مائنر سی چیز ہے. جی جی. اس کے ساتھ جو رسپانسبلٹی ہے نا وہ ہیوج، اٹ از ہیوج. اور وہ رسپانسبلٹی اٹ کمز ود اے نمبر آف چیلنجز. ٹھیک ہے. So if we are not very mindful of our responsibilities and the challenges we have, جی ٹھیک ہے، تو then I don't think میں اپنی بات کر رہا ہوں، ظاہر ہے I'm not speaking on behalf of the other members of the commission، میں اپنے behalf پہ بات کر رہا ہوں کہ I take it as a responsibility, I take it as a challenge, but on the other hand میں اس چیز پہ believe کرتا ہوں کہ every challenge brings opportunities. ایک بڑا کنٹروورسی کویشچن پوچھنے لگا ہوں میں بھی مجھے نہیں پتا کہ میں کوشچن کروں آپ سے. جی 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 بالکل بالکل. میں پہلا ممبر ہوں یا آپ کسی اور ممبر کو بھی بٹھائیں گے ادھر؟ جی بالکل ڈیفینیٹلی جو ہاتھ لگ جائے پہلے اس کو ضرور لاتے ہیں. بٹ دس از دا کنٹروورسی کویشچن. جو دیکھیں مسائل ہیں اقلیتوں کے وہ صرف ہمارے ایز اے انسان ہونے سے نہیں جڑے ہوئے ہیں. بہت سارے مسائل جو ہے وہ ڈینومینیشنز کے طور پر جڑے ہوئے ہیں. کیتھولک کے اپنے کچھ مسائل ہیں تو پینٹی کوسٹلز ڈینومینیشنز کے اپنے بہت سارے مسائل ہیں جن کے لیے آج بھی بہت سارے معاملات پر توجہ جاری ہیں. ٹھیک ہے، اس کو میں ہائی لائٹ نہیں کرنا چاہتا، لیکن اس میں ایک معاملے میں آپ نے آلریڈی ایک پٹیشن بھی دائر کی ہوئی ہے جس کے لیے ابھی میرا نہیں خیال کہ بہتر وقت ہے کہ اس پہ بات کی جائے. میرا یہ سوال ہے کہ ایک بشپ کو ہم پہلے تو ہمارے جو بشپ ہیں سیباسٹین شاہ انہیں مبارکباد پیش کرتے ہیں، خدا انہیں برکت دے، اور بالکل وہ ہماری قوم کی آواز ہیں. لیکن کیا ایک پینٹی کوسٹل پریسٹ نہیں چنا جانا چاہیے تھا؟ کیونکہ اب تحفظات ہیں پینٹی کوسٹل مشنز کے اندر کہ ہمارے اپنے بہت سارے ایسے مسائل ہیں جو ڈینومینیشنز کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. تو کیا جو ہے وہ کیتھولک بشپ جو ہے وہ اس کی صحیح نمائندگی کر پائیں گے؟ دیکھیں بھائی صاحب، نمبر ایک تو یہ کہ آئی ڈونٹ تھنک اٹس اے کنٹروورشل کویسچن. دوسرا آئی تھنک لیٹس ٹیک اٹ ایز اے کرسچین ممبر آف دا نیشنل کمیشن آن ہیومن رائٹس. جی میں ایک سوال سے البرٹ بھائی ایک سوال سے میں پروو کر سکتا ہوں کہ دس از کنٹروورسی، لیکن وہ سوال میں پوچھنا نہیں چاہتا. اور دا کویسچن از بیسڈ آن یور پٹیشن جو آپ نے عدالت میں دائر کی ہوئی ہے. اسی پٹیشن کو اگر آپ دیکھیں نا، مجھے اندازہ آپ کے اس پٹیشن کی بات کریں، میں نے بھی جو پٹیشن دائر کی تھی نا، میں نے وہ پٹیشن ناٹ ایز اے ڈینومینیشن، آئی فائل دیٹ پٹیشن ایز اے کرسچن. جی ٹھیک ہے، اور میں ابھی بھی اس کمیشن میں بھی جتنے لوگ ہیں I see them as Christians and that's it. بالکل میں اپنی پرسنل بات کر رہا ہوں کہ مجھے تو بہت خوشی ہے کیونکہ کیتھولک ہیں، پروٹیسٹنٹ ہیں، ہم بھائی بھائی ہیں، ہمارا کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. بٹ I just want to give answer to the public. ٹھیک ہے، اس لیے میں نے اس کویسچن پبلک کو جو میرا جواب ہوگا اس پہ یہ ہوگا کہ let's take that we are all Christians and it is the Christian representatives who are sitting on this commission. میرا تعلق کسی بھی ڈینومینیشن سے ہو سکتا ہے. ہاں میرا خیال ہے کنٹروورسی شاید اس وقت ہو سکتی ہے کہ جب میں جا کے اپنی ڈینومینیشن کے رائٹس کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کروں، جہاں میں اپنی ڈینومینیشن کی چیزوں کو پروموٹ کرنے کی کوشش کروں، اس وقت کنٹروورسی ہو سکتی ہے. میرا خیال ہے ابھی اس سٹیج کے اوپر، کیونکہ مجھے اب یاد نہیں ہے پچھلا جو کمیشن تھا، میرا خیال ہے کہ اس میں کسی اور ڈینومینیشن کا کوئی ریپرزینٹیٹو تھا اس میں. جی بالکل، بشپ میرے خیال میں عرفان تھے. ایگزیکٹلی. تو لیٹس آئی تھنک لیٹس us as a community, let's as Christians, let's start thinking beyond denominations, right? ہاں اس وقت سوال ضرور کریں جب اگر ہم جو ریپرزینٹ کریں گے وہاں پہ، اگر ہم اپنی ڈینومینیشنز کو پروموٹ کریں، اگر ہم اپنی ڈینومینیشنز کو پروٹیکٹ کرنے کی بات کریں، اور ہم اس میں جو ایک
the body of the Christ جی उसको छोड़ के अपनी अपनी बात करें तो of course मैं समझता हूँ मैं भी उसमें जवाब दे हूँगा जी मैं आप खुद को भी जवाब दे समझूंगा इसलिए I would take it as all three of us as Christian members of the commission. That's wonderful. I really appreciate your thought. This is very wonderful. اور میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ نے ابھی جو بات کہی ہے لوگ پازیٹیو سوچنا شروع کریں. البرٹ بھائی کیا مالی و انتظامی طور پر یہ بااختیار ادارہ ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ ایگزیکٹلی میں نے جیسا کہا کہ ہونا چاہیے اس کو ہونا چاہیے. دیکھیں جتنے بھی جو انڈیپینڈنٹ کمیشنز ہوتے ہیں ان کو اچھا یہ آج کی کنورسیشن میں ہونا چاہیے اور ہوگا بہت زیادہ ذکر ہوا ہے تو آپ سے میں ایک سوال اسی سے میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ کے خیال میں کہ کمیشن میں جو باتیں ڈسکس ہو رہی ہیں وہ سب کے سامنے ہیں آپ کے مطابق کمیشن میں فردر کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں 4 چیزیں ہونی چاہیے جو میں سمجھتا ہوں ٹھیک ہے. بااختیار ہونا چاہیے جی ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی لیجسلیٹو اس کو کور اس کا ہونا چاہیے اور میں اس میں اگین دیکھیں جب میری نامینیشن ہو گئی چلی گئی تو جس منسٹری نے میری نامینیشن بھیجی obviously میری ان کے ساتھ 1-2 بات چیت ہوئی ہیں اور اس میں میڈم شنیلا روتھ جو پارلیمانی سیکرٹری ہیں منسٹری کی ان سے بھی میری بات ہوئی ہے اور مجھے انہوں نے یہ بات بڑا کلیئرلی کہی ہے کہ بالکل گورنمنٹ اس پہ مطلب وی آر تھنکنگ آن دا لائنس کہ اگر ہم نے کمیشن بنایا تو کمیشن کے لیے ہم کوئی نہ کوئی لیجسلیٹو اس میں وہ ضرور رکھیں گے. اگر ابھی نہیں ہے اٹ ول بی کنسیڈرڈ. اور میں آپ نے پرومس کیا ہے کہ آپ جو ہے اس کے لیے ضرور بات کریں گے قانون سازی اس پہ ہونی چاہیے. دیکھیں بات سنیں ایز اے ممبر if I want to be effective then there should be some legal cover. There should be some constitutional. There should be. اور میں اس کی بات میں نے آپ کو بتایا نا کہ میں پہلے ہی میڈم شنیلا روتھ سے کر چکا ہوں اور وہ مجھے پہلے ہی کہہ چکی ہیں کہ this is being considered اور ہوگا. ٹھیک ہے لیٹس سی میں اس کا انتظار کروں گا اور اگین پتہ نہیں خدا کی آگے کیا مرضی ہے لیکن میں کم از کم اپنے لیے یہ کہہ سکتا ہوں کہ اگر میں یہ سمجھوں گا کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے تو آئی ول ریکنسیڈر مائی پوزیشن ان دا کمیشن. واو یہ آپ کی ایک لیڈرشپ اسپرٹ ہے کہ آپ ایسی بات جو ہے وہ کہہ رہے ہیں. ایک سوال میرے ذہن میں ہے ضرور پوچھوں گا. بالکل پوچھیں. جی بالکل اختتام کی طرف جا رہے ہیں. چیئرمین کے بعد ڈائریکٹ فال کر رہے ہیں ممبران. چیئرمین کے بعد کوئی وائس چیئرمین بھی ہوگا؟ جہاں تک مجھے پتہ ہے جو مجھے پتہ لگا کہ چیئرمین کے بعد سیکرٹری ہے جی کمیشن کا جو ہے وہ سیکرٹری ہوگا. کون ہوگا؟ میرا خیال ہے وہ سیکرٹری انہوں نے اپوائنٹ کیا ہے منسٹری آف ہیومن رائٹ ریلیجس افیئرز اور انٹرفیتھ ہارمنی کے جو سیکرٹری ہیں وہ کمیشن کے سیکرٹری کا رول پلے کریں گے. اچھا یہاں پہ پھر ایک سوال آ گیا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہندو کے بعد مسلمس سوری میں اس کی وہ فرقہ بندی نہیں کر رہا. میں ایک کویسچن پوچھ کہ چیئرمین ہندو ہے اور اس کے بعد جو سیکرٹری ہے وہ کوئی مسلم ہوگا؟ نہیں سیکرٹری جو ہے نا یوزلی ایسے کمیشنز میں جو اگین میری انفارمیشن ہو سکتا ہے اس پہ محدود ہو لیکن جہاں تک مجھے پتہ ہے میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ریسنٹلی کچھ اور بھی کچھ کمیشنز ہیں جہاں پہ میں حصہ بنا. کمیشن کے جو سیکرٹریز ہیں یوزلی ہوتا یہ ہے کہ اگر وہ گورنمنٹ نے بنایا تو پھر اٹ از ایزیئر فار سم ون ہو از سٹنگ ایز یو نو سیکرٹری کے لیول کا جو بندہ ہے اس کو وہ رکھتے ہیں. میرا خیال ہے اس میں کوئی وہ مذہب والا جو ہے وہ نہیں. بالکل مذہب والا بات بالکل نہیں کروں گا کہ مذہب کا اس میں معاملہ ہے لیکن چونکہ منورٹیز کی بات ہے تو ضرور لوگوں کو سمجھانے کے لیے یہ کویسچن ضرور وہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ کیونکہ وہ جو سیکرٹری کا جو رول ہے نا دیٹ وڈ بی مور آف اے ایڈمنسٹریٹو بیوروکریٹک تو اس لیے یوزلی یہ ہوتا ہے. کیا اس سے پہلے کہ ہم اس پروگرام کو اینڈ کریں کیا ایک چھوٹا سا میسج منورٹی کمیشن کے حوالے سے اور لوگ وہ جو سوال پوچھ رہے ہیں ان کو کیا آپ 2 منٹ کا میسج دینا چاہیں گے؟ دیکھیں میں سمپلی ایک ہی میسج دینا چاہوں گا اور میں یہ دینا چاہوں گا کہ میں ذاتی طور پہ آئی ٹیک دس ایز اے ہیوج رسپانسبلٹی اور میں نے جیسا پروگرام میں پہلے کہا کہ اس نامینیشن کے بعد ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے اور میری کوشش ہوگی کہ اپنی پوری جو اہلیت ہے اپنا جو تجربہ ہے اس کو بروئے کار لا کے اپنا ایک فعال رول جو ہے اس کمیشن میں وہ ادا کر سکوں.
بہت سارے لوگ جو مجھے جانتے ہیں، میں کافی عرصے سے جو پاکستانی کرسچنز ہیں ان پرٹیکولر اور جو پاکستانی مائنورٹیز ہیں ان جنرل، ان کے جو بھی ایشوز رہے ہیں، ویدر دے آر کانسٹیٹیوشنل، ویدر وہ ڈفرینٹ لاز سے ریلیٹڈ ہیں، ویدر وہ پولیٹیکل رائٹس ہیں، ویدر دے آر دا بیسک ہیومن رائٹس، ان کے ساتھ جڑا رہا ہوں، کچھ نو ہاؤ بھی ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کمیشن پہ آ کے بہت کچھ سیکھنے کا موقع بھی ملے گا. میں نے دیکھا کافی لرنڈ لوگ اس کمیشن کا حصہ ہیں، ان کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملے گا. صرف یہ کہوں گا کہ ہمیں کام کرنے دیں، ہمیں موقع دیں، اینڈ لیٹس سی کہ ہم کیا ڈیلیور کر سکتے ہیں. اور میرا خیال ہے سب لوگ اس بات کو جانتے ہیں کہ اگر ڈیلیور نہیں کر سکیں گے، اگر ہم غیر فعال ہوں گے، تو ہم بھی باقی جو کمیشنز جن کے بارے میں لوگ کہتے ہیں شاید ہم بھی اسی طرح کا ایک کمیشن بن کے وہ قصہ کیا پارینہ کہتے ہیں جو اس کا حصہ بن جائیں گے. لیکن میں کوشش یہ کروں گا، میری یہ کوشش ہوگی کہ ہم وہ نہ بنیں اور ہم ایکٹیولی اس میں اپنا ایک رول پلے کریں. اور جو اس کا ایک خاص جو مقصد ہے کہ جو نان مسلم پاکستانیز ہیں، جو ریلیجس مائنورٹیز ہیں پاکستان میں، ان کے جو رائٹس ہیں ان کو پروٹیکٹ کیا جائے. جہاں کہیں پہ ہم دیکھتے ہیں کوئی مسئلہ ہے اس کو ایڈریس کیا جائے، ویدر وہ لا میکنگ کے اندر ہے، ویدر وہ امپلیمنٹیشن کے اندر ہے. اور جو سب سے بڑی بات ہے، سوسائٹل جو ایشوز ہیں ان کو ایڈریس کرنے کی کوشش کی جائے، مختلف مذاہب کو قریب لانے کی کوشش کی جائے. ٹھیک ہے، وی ٹاک اباؤٹ ڈفرینٹ ریلیجنز ان پاکستان، بٹ ہم انسان ہیں، ہم برابر کے انسان ہیں، خدا نے ہمیں برابر انسان بنایا ہے. پاکستان کا جو آئین ہے وہ ہمیں برابر کے حقوق دیتا ہے، ان کی امپلیمنٹیشن کس حد تک ہو رہی ہے یہ ایک سوالیہ نشان ہے، اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. ہمارا رول یہ ہے کہ اگر کہیں پہ کوئی سوالیہ نشان ہے تو اس کے جوابات ڈھونڈے جائیں اور اس کو ایڈریس کیا جائے، اور اگین کوشش کی جائے کہ یہ ایک فعال کمیشن ہو جو کچھ کر سکے، تاکہ پاکستان میں بسنے والے جو نان مسلم ہیں، جو ریلیجس مائنورٹیز ہیں، وہ پاکستان میں خود کو سیف محسوس کریں، وہ پاکستان میں خود کو برابر کے شہری محسوس کریں. نہ صرف محسوس کریں بلکہ وہ نظر آئے. دس از واٹ آئی تھنک آف پاکستان. سے اگلے کچھ سالوں میں ہم پاکستان کو بدل سکیں، پاکستان کا امیج بدل سکیں. مے بی دس از این اپرچونٹی فار اس ٹو پروموٹ پاکستان ایز اے کنٹری جہاں پہ پاکستان میں بسنے والے سب لوگ قانون کی نظر میں، ریاست کی نظر میں اور معاشرے کی نظر میں برابر کے شہری. تھینک یو سو مچ. بہت خوبصورت باتیں آپ نے کہی ہیں. اور ناظرین، کام کرنے دیں، دوبارہ ریپیٹ کروں گا، بڑی خوبصورت بات کہی البرٹ صاحب نے کہ کام کرنے دیں. سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ. سیلیبریٹ کریں اس خوشی کو کہ کم از کم کمیشن قائم ہوا ہے، اور اب پہلے کمیشن کو کام کرنے دیں اور انہیں موقع دیں کہ وہ کام کر سکیں، اور اس کے بعد پھر ضرور آپ جو ہے وہ اپنے جو بھی آپ کے کنسرنز ہیں، خدشات ہیں، ان کو آپ دوبارہ آپ سینڈ کر سکتے ہیں. کوئی بھی آپ کا سوال ہے اس کے متعلق تو آپ ضرور جو ہے وہ editor@izhaq.news پر سینڈ کریں. ہم آپ کے سوالات کا جواب دیتے رہیں گے. اور البرٹ صاحب، آپ نے جو باتیں کہی ہیں ان باتوں میں ایک ہی عکس مجھے نظر آیا ہے کہ یہ جو ہے کمیشن جو ہے وہ الٹیمیٹلی پاکستان کی نہ صرف ترقی کا حصہ بنے گا بلکہ پاکستان کا چہرہ جو ہے وہ مزید خوبصورت بنائے گا. ہم حکومت پاکستان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اس خوبصورت اقدام کے لیے، اور ہم آپ کے بھی مشکور ہیں کہ آپ قیمتی وقت نکال کر آئے ہیں تاکہ ان باتوں کو ہم جو ہے وہ شیئر کر سکیں اور پبلک کو جو ہے وہ ان کی جو علمی پیاس ہے وہ بھی بجا سکیں. تو ناظرین، آمنے سامنے کا یہ پروگرام آپ دیکھ رہے تھے اسحاق نیوز کے وسیلہ سے، اور ضرور آمنے سامنے کے پروگرام کا جو نیکسٹ جو ایپیسوڈ ہے اس کو بھی اپنی دعا میں یاد رکھیں تاکہ آنے والے مزید معاملات اور سوالات کو ہم ریسرچ کر کے اور سرچ کر کے آپ کے سامنے کھولیں، اور آپ کی علم کی پیاس بجاتے ہوئے ہم اپنا نہیں بلکہ پاکستان کا، ملک پاکستان کا اور پاکستان کی ساری منورٹیز اور ساری عوام کی بھلائی کا
सोच सकें। मैं सिर्फ इसमें एक जी, चीज़ जी, ऐड जी, करना ऐड चाहूँगा, आपने करवाएं। जो बात की इससे पहले कि आप इसको क्लोज करें, माइनॉरिटीज़ जो होती हैं वो किसी भी मुल्क का जो इंटरनेशनल इमेज होता है वो डिपेंड करता है कि वो मुल्क अपनी माइनॉरिटीज़ के साथ किस तरह का सलूक करता है। किस तरह का एंड सलूक? आई एग्री विद यू कि दिस इज़ एन अपॉर्चुनिटी जी। जहाँ पे हम पाकिस्तान का चेहरा खूबसूरत बना सकें। चेहरा खूबसूरत बना सकते हैं, एक जी। सॉफ्ट इमेज पाकिस्तान का प्रमोट कर सकते हैं। एंड आई थिंक, मैं इस बात को हमेशा कहता हूँ, मे बी ये रेपिटेशन है किसी हमारे एक पॉलिटिशियन की, सबसे पहले पाकिस्तान, अगर पाकिस्तान मजबूत है हम सब मजबूत हम हैं। सब मजबूत हम सब मजबूत हैं। और ये सिर्फ नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, ये पाकिस्तान में बसने वाले हर पाकिस्तानी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, चाहे वो मुस्लिम है, चाहे वो क्रिश्चियन है, चाहे वो हिंदू है, किसी भी मज़हब से तरह। वी ऑल हैव टू वर्क Yes. टुगेदर फॉर अ बेटर, प्रॉस्परस एंड पीसफुल पाकिस्तान। और एक्चुअली तो मैं समझता हूँ कि जो नेशनल कमीशन फॉर मिनॉरिटीज़ बना है वो इफेक्टिव उतना ज़्यादा होता जाएगा जब पाकिस्तान की अवाम का हर शख्स, चाहे वो किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखता है, उसकी स्पिरिट को समझना शुरू हो जाएगा। दैट इज़ द थिंग। और मैं जब That is the सोसाइटल चेंज की बात करता हूँ, एटीट्यूडनल चेंज की बात करता हूँ, तो मैं यही बात करता हूँ, कानून साजी कानून बन जाते हैं, असल में सोसाइटी उसको कैसे देखती है, सोसाइटी उसको कैसे जी। इम्प्लीमेंट करती है, बहुत वो खूबसूरत बहुत आपने- इंपॉर्टेंट है। बहुत सोसाइटल खूबसूरत चेंजेस आपने लेकर आनी है, एटीट्यूडनल चेंजेस लेकर आनी है, तभी हम पाकिस्तान को एक खूबसूरत पाकिस्तान बना सकते हैं। आमीन आमीन जी, Thank you. खुदा को बरकत दे। तो जी नाज़रीन, आप देख रहे थे इज़हाक न्यूज़ का वीकली प्रोग्राम आमने सामने, जिसके आज के गेस्ट है अल्बर्ट डेविड साहब, जो कि नॉमिनेट हुए हैं नेशनल कमीशन फॉर मिनॉरिटीज़ के लिए। खुदावन इन्हें बरकत दे और ज़रूर आप इनको अपनी दुआ में याद रखें, ताकि अपनी ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है उनको अच्छे तरीके से जो है वो पूरा भी कर सकें। उनकी एक बात जो बहुत खूबसूरत बात है, ज़रूर याद रखिएगा, इन्होंने कहा था कि अगर ये कमीशन जो है वो कोई काम ना कर सका, या मैं ये समझता हूँ कि ये फॉल नहीं है या ये होम्योपैथिक है, तो मैं खुद जो है वो इससे पीछे हट जाऊँगा। तो ये आपकी लीडरशिप स्पिरिट है, खुदा आपको बरकत दे। जी नाज़रीन, जल्द अगले हफ्ते नई एपिसोड और नए गेस्ट के साथ और नए एक टॉपिक के साथ आपसे मुलाकात होगी। अपने सवालात editor@izhaq.news पर भेजते रहें, ताकि हम आपके सवालात का जवाब देते रहें। खुदा हाफिज़।